अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, शुरू करते हैं आज का हस्बे हाल। मैं हूं आपका मेज़बान जुनैद सलीम और इस शो में मेरे साथ होती हैं नाजिया बेग और अजीजी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम नायरीन, मैं अद्धा नजर आ रहा हूँ। हाँ, आगे सोफा है, मैंने समझा शायद मैं घर से ही इतना आया हूँ। आगे सोफा था तो मैं घबरा गया हूँ। अल्लाह पाक खैर। होता है इस तरह, किसी वक्त बंदा डर जाता है कि या अल्लाह मेरा बायू किधर गया, तो वो सोया होता है। एक दफा मैं सोया हुआ उठा ना जब, तो मेरी टांग सोई हुई। अच्छा। वो मैंने कहा मैं सोया तो सही था, उठा लंगड़ा हूँ, जो हुआ क्या है। फिर थोड़ी देर बाद मुझे एहसास हुआ कि नहीं, टांग है सोई हुई है। उम्र में हो जाता ना। यार टू मच यार, थ्री मच, फोर मच। नहीं तो अजीज साहब, अगर आपकी उम्र होगी तो मेरी भी तो उम्र हो गई है। ये तुम मुझे हौसला दे रही हो। हौसला नहीं, हौसला। हर बंदे मुझे ये लेता है यार। ये भी मैं आ रहा था तो अकबर चौक में इशारा बंद था, मैंने ब्रेक लगाई तो फकीर आ गया मेरे पास, कहता भाई जी खैर हो जनाब। मैंने कहा माफ करो। कहता नहीं पैसे नहीं मांगने, लिफ्ट मांगनी है। मैंने कहा चलो बैठ जाओ, कोई बात नहीं। मैं उसे बैठा के तो आगे निकला हूं, जब इशारा खुला तो आगे जा कहता भाई ये खब्बे हाथ गली च करके तार दियो। मैं खब्बे हाथ होके तारा उधर उसको। मैंने कहा उतर जाओ चलो, तो उतर के तो पिस्तौल निकाल के कहता ले 10 रुपये दे। क्यों? मैंने कहा फिर पिस्तौल ही निकाल लिया तो 10 रुपये ही मांग रहे हो। कहता तू 10 ही दे दे, मैं बड़ी गल है, 150 वाला तेरा मुंह ही नहीं। आगे से कहता मुंह पे ना जाओ, मुंह तो मेरा 2500 वाला है। यार तो गुब्बारे की बात नहीं हो रही, एक शख्सी तखशुस की बात हो रही। कहता तेरे अर्गे बंदे 10 रुपए दे की 10 था 10 देने, मैं पीछे 10 रुपए दे के। ये फकीर बहुत तेज हो गए हुए, आप तो ये चुप ही नहीं करते, आगे से बेइज्जती कर देते। अमान से आड़ू ग्रेनेड कहता मुझे, फकीर कहता भाई जी 50 रुपए दे दो, भूख बड़ी लगी है, रोटी खानी है। कहता मैंने 10 रुपए निकाल के दिए, तो कहता फिर यार गड्डी च भालो, उस जगह ते भी छाड़ो जिथे 10 की रोटी मिले। आड़ू ग्रेनेड कहता मैं कहा थले उतर, गड्डी में से नाम मरादा, तेरी सारी रोटी दी जिम्मेदारी मेरे कल्ले ते ही है। मेरे अर्गे 4 बाहू होर लब ते रोटी पूरी कर अपनी। कहता आगे से फकीर कहता फेटे मुंह तेरे बाहू नैस दा। प्राउडनेस नहीं आती, बाउनेस। अब तो फकीर काबू ही नहीं आते, हिसाब किताब शुरू कर देते हैं आगे से। मेरा एक दोस्त है मोनी, उसकी स्क्रैप की दुकान है मार्केट में। कहता मैं एक दिन माल तुला रहा था तो आगे से फकीर आ गया, मुझे कहता अल्लाह दे ना 10,000 नोट दे दे जनाब। कहता मैंने कहा यार मैं यार बिजी हूँ, कल लाना। तो आगे से कहता यार एक तो कल दे चक्कर च इस मार्केट च मेरा लाखों रुपया फंसे। चलें जी, खबर शुरू करते हैं। लंदन में यूरोपियन सोसाइटी ऑफ कार्डियोलॉजी के सालाना कॉन्फ्रेंस में बताया गया है कि दोपहर के वक्त खराटे लेने से ब्लड प्रेशर और हार्ट अटैक में वाज़े कमी आती है। ये अंग्रेज तो आज कह रहे हैं ना, मुझे बचपन में मेरे उस्ताद आरफ भट्टी साहब कहा करते थे कि ये जुडो खराटे सेहत के लिए बहुत अच्छे होते हैं। ये खराटे है, वो जुडो कराटे है। यही होते हैं जुडो खराटे, इनके साथ ही वायर खराटे की आवाज निकालते हैं इसके साथ। अच्छा, वो जो गाड़ी सामने से भरती हुई जाती है वो भी खराटे भरती हुई गुजर गई गाड़ी। हाँ। ये जुडो खराटे बहुत अच्छी चीज होती है। ये दोपहर के वक्त तो वो देखो कह रहे हैं कि हार्ट के मसाइल हल कर देते हैं। लोग आक जाते हैं जल्दी, यार बेइज्जती करनी शुरू कर देते हैं कि उठो तो काम तो जाओ कराटे मारन। हमारे सरकारी दफ्तर में दोपहर को कराटे इसीलिए लिए जाते हैं ना। सारे अपना हाथ ठीक कर रहे हैं, सेहत ठीक कर रहे होते हैं। लोग समझते हैं कि सोए हुए हैं सरकारी मुलाजिम। ये बात नहीं होती, वो थोड़ी देर के लिए खराटे मार के अपना हार्ट और ब्लड प्रेशर ठीक करते हैं। पीआई के जहाज में भी अब लोड शेडिंग शुरू हो गई। अब सुनाओ,
तासुरात देखो कहां तक पहुंच गए हैं। पीएए के अंदर भी अब लोड शेडिंग हो रही है। क्या पहुंच गए? तासुरात असरात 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 एक ही गल होती है, हंसना शुरू कर दिया करो। जब लेकिन तक आ जाता है तो फिर ता तो खुद ही आ जाता है ना, तासुरात। तासुरात की जरा हजामत कर लो थोड़ी सी तो वो असरात बन जाते हैं। देखो ना ये पीआईए में लोड शेडिंग शुरू, अब लोग बेचारे आपस में बातें किया करेंगे, यार 8 घंटे का सफर है, 3 बत्ती जानी है तो लंदन आ जाने। पीआईए बहरहाल नेशनल कैरियर है, और नेशनल कैरियर जो है वो कौमी सकाफत का आईनादार होता है हमेशा। वाह वाह। जाहिर है लोड शेडिंग हमारी कौमी शनाख्त है, तो वो जहाजों में नजर तो आनी चाहिए। नहीं याहिर है, अब सारी जो हमारी कौमी शनाख्तें हैं ना वो जहाज में होंगी शुरू, देख लेना। जब मुसाफिर सारे सौ जाया करेंगे, बत्तियां बुझ जाया करेंगी ना, तो एक बंदा मोटरसाइकिल पे आएगा, सारे मुसाफिरों का मोबाइल छीन के तो थल्ले छाल मार दे, और मोटरसाइकिल से ऊंची छलांगे लगाना और नीचे से ऊपर जाना वो तो शुरू हो ही चुका है, रोज देखते हैं हम टेलीविजन पे। एक तहकीक के मुताबिक शोरबे वाले करेले खाने से मर्दों के बूट खुले हो जाते। एक तहकीक के मुताबिक पीछे की तरफ कंघी वाने से मुंह आगे निकल आता है। ऐसी होती है तहकीकें। एक तहकीक के मुताबिक चोरी का गुड़ खाने से नाक पे मक्खी नहीं बैठती। एक तहकीक के मुताबिक चाय में रस डुबोने वाले मलायमीन की जल्दी तरक्की होती। एक तहकीक के मुताबिक जिस अंग्रेज को पेतना निकले उसे तलाक हो जाती। एक तहकीक के मुताबिक जो बंदा तहकीकों का मजाक उड़ाता है वो बीवी से डरता है। तो क्यों उड़ाते हो तहकीकों का मजाक? इतनी अच्छी, मैं घबरा के मंदाक आ गया, मैं वाकई डर गया। मैंने कहा किधरे सचमुच तहकीकों का मजाक उड़ाने से बीवी लितर मारती। अब जो तहकीक मैंने पढ़नी थी वो पढ़ दो। तुम कौन सी अंग्रेज हो? मजाक तो अंग्रेज का हटा रहे हैं। अच्छा जी, एक तहकीक के मुताबिक पिज्जा खाने का अंदाज आपकी शख्सियत का अक्कास होता है। अभी पता चल जाता है, मंगाओ जी पिज्जा। हमें तुम्हारी शख्सियत का पहले ही पता है, क्यों रिस्क लें? यार एक तहकीक जो या तो उस पे अमल करो, हमें क्यों फयूल अपने तरफ से नहीं अंदाजा लगाते? ये गुजरावाला से बाहर की तहकीक है। यार ये ना करो, तुम्हारी मेहरबानी। क्या लिखा है? एक्स्ट्रा लार्ज। तहकीक में क्या लिखा हुआ? सिर्फ पिज्जा लिखा हुआ है। नहीं, लाइमन साथ लिखा होगा एक्स्ट्रा लार्ज, मीडियम। मंगा लो एक्स्ट्रा लार्ज मंगा लो। बेसन वाला नान खाओ यार, बेसन वाला नान ही असल। ये बेसन वाला नान आला तालीम के लिए इंग्लैंड गया था, पिज्जा बन के वापस आया था। शुरू में जब ये आया था ना, तो मैंने इसका सूट और टाई देख के ये सोचा था कि बड़ी ऐश होएगी शायद। यहाँ में लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। हमारे हुक्मरान, हमारी सियासी जमातें, उसकी भी एक बड़ी वजह है। ये क्यों इन्वॉल्व होते हैं? हमारी सियासी जमातें जो है अपने ओवरसीज यूनिट क्यों बनाती हैं, उनको क्यों प्रमोट करते हैं, उनको क्यों पैट्रोनाइज करते हैं? सबसे बड़ी वजह ये है पैसा। यार मैं ये सोच के तो बहुत परेशान होता हूं कि जो बाहर के ममालिक में हमारे पाकिस्तानी बहन भरा रहते हैं, जिनको ओवरसीज पाकिस्तानी कहते हैं, वहां मेरा ख्याल है कोई एक मुल्क भी ऐसा नहीं है जहां पे सारे इकट्ठे होके एक ही दिन यौम आजादी या यौम दफा मनाते हों। हर जगह के ऊपर ग्रुप बने हुए हैं और अजीब सूरत हाल है। यहाँ पे हम कौन सा बगलगीर हो रहे हैं एक दूसरे के साथ? यहाँ पर भी इसी तरह की सियासी बुनियादों पे नफरत मुनाफरत हर तरह की फैली हुई है। यही असरात बाहर है। हाँ चलो, अपने घर में तो बंदा लड़ पेड़ लेता है, जब कोई बगाना बंदा आए सामने या बाहर निकले तो बाहर निकल के तो आपस में इकट्ठे हो जाए। और ये मेरा ख्याल है कि विद द पैसेज ऑफ टाइम ये तकसीम और ये डिवीजन बढ़ती जा रही है। पहले तो शायद अक्सर जो पाकिस्तानी कम्युनिटी थी मुख्तलिफ मुल्कों में, वो इस बात का एहसास करती थी कि नहीं यार इंडियंस देख रहे हैं, नहीं यार लोग देख रहे हैं, गोरा देख रहे हैं, अरब देख रहे हैं, तो हमें इकट्ठे होना चाहिए 14 अगस्त पे। अब तो हर दूसरे तीसरे मुल्क में तुम देखो कि मुख्तलिफ कौमी जो दिन है हमारे, उन पर जो कौमी तकरीबात है वो 2-2, 3-3 की तादाद में हो रही होती हैं। ये पीटीआई की तकरीब हो रही है, ये काफ लीग की है, ये नून लीग की है। ऐसे क्या मैसेज दे रहे हो पूरी दुनिया को?
بلکہ اب لوگ تو یہاں تک کہنے مجبور ہو گئے کہ باہر جتنے بھی ملک ہیں وہاں پہ پاکستان کی جو سیاسی جماعتیں جو ان کے یونٹ بنے ہوئے ہیں اوورسیز یونٹ ہیں ان پہ پابندی لگنی چاہیے. چلو میں کہتا ہوں شاید یہ ذرا ہارش سٹیپ ہوگا یہ مطالبہ کرنا, لیکن میرا خیال ہے چلو اگر آپ کو بہت شوق ہے, ان کا مطلب گمان یہ ہے, ان کا ورژن یہ ہے کہ جناب ہم بھی تو پاکستانی ہیں, ہمیں بھی پاکستان کے جو سیاسی معاملات ہیں ان پر تکلیف ہوتی ہے, جو وہاں پہ امن و امان کی صورتحال ہے یا جو سیاسی معاملات ہیں, ہمارا حق بنتا ہے کہ ہم اس میں پارٹیسپیٹ کریں, لیکن وہ پارٹیسپیشن جو وہ گریس کے ساتھ ہونی چاہیے نا, وہ وقار اور شائستگی کے ساتھ ہونی چاہیے. اگر وہ بہت ضروری ہے تو دیکھو پوری دنیا میں کہیں نہیں ہے یار, صرف آپ کو پاکستانی نظر آتے ہیں, صرف پاکستانی. یہ ساتھ ملک ہے انڈیا, ہم نے جب بھی کہیں باہر جا کے کوئی شو کیا یا کچھ ہوا پاکستانی آپس میں لازماً لڑے ہیں. جب بھی کبھی انڈین شو وہاں پہ ہوتا ہے ایسے سارا انڈیا کا جتنا بھی بندہ ہے ادھر اکٹھا ہو کے وہاں گیا ہوتا ہے اور ایسے یونٹی دکھا. کبھی آپ کو نظر آیا کہ جناب یہ بی جے پی کا کراؤڈ ہے اور یہ جناب علی یہ اس کا کانگریس کے اکٹھے ہوتے ہیں, انڈینز ہیں. ہاں انڈین میں آتے ہیں. یہ تو اللہ معاف کرے کہتے ہوئے شرم آتی ہے. ہم لوگ تو چلو سیاسی پارٹیاں تو کدھرے رہ گئی. ایمان سے میں نے ایک دو جگہ پہ یہ بھی دیکھا ہے جی پٹھان لڑ پڑے ہاں آ کے, پنجابی لڑ پڑے ہاں, سندھی لڑ پڑے ہاں. یا اللہ خدا کے واسطے. ابھی تم دیکھو یار, دیکھو ہمارے, اور اس میں کوئی ایک ذمہ داری کسی ایک فریق پہ عائد نہیں کی جا سکتی. ہمارے حکمران, ہماری سیاسی جماعتیں, اس کی بھی ایک بڑی وجہ ہے. یہ کیوں انوالو ہوتے ہیں ہماری سیاسی جماعتیں جو ہیں, اپنے اوورسیز یونٹ کیوں بناتی ہیں, ان کو کیوں پروموٹ کرتے ہیں, ان کو کیوں پیٹرنائز کرتے ہیں, سب سے بڑی وجہ یہ ہے پیسہ. بے پناہ پیسہ آتا ہے, بے پناہ پیسہ آتا ہے. چلو میں بار بار یہ کہہ رہا ہوں کہ ہو کریں, ضرور کریں, لیکن ان کو نفرت کا سبق نہیں دینا چاہیے. ایک طرف ایک جماعت مظاہرہ کر رہی ہے, دوسری جماعت اس کے خلاف وہیں پہ مظاہرہ کر رہی ہے. اب کیا پوری دنیا کو میسج دے رہے ہو؟ تم دیکھو کہ دبئی کے کرکٹ سٹیڈیم میں ہندوستانی وزیر اعظم مودی نے خطاب کیا ہے. 70,000 سے زیادہ تماشائی تھا, ہندوستانی تماشائی, اور 25,000 سے زیادہ سٹیڈیم کے باہر سکرینز پہ اس کا خطاب سن رہا تھا. کبھی کسی پاکستانی وزیر اعظم نے اتنی بڑی تعداد میں دبئی, سعودیہ یا کہیں جا کے خطاب کیا پاکستانیوں سے؟ ہاں اپنی جماعت سے ضرور خطاب کیا. اب اور یہ جماعتیں, میں نے اتنے ملکوں میں گھومے, ہمیشہ یہی نظر آتا ہے کہ صرف پاکستان میں سیاسی جماعتیں ہیں یار. اچھا تم ایک بڑی دلچسپی یا ستم ظریفی کی بات بتاؤں کہ پاکستان کی سیاسی جماعتیں کیسی ہیں کہ وہ جس ملک میں جا کے کام کر رہی ہوتی ہیں پاکستان کی سیاسی جماعتیں, وہاں کی سیاسی جماعتوں کو اپنے رنگ میں رنگ لیتی ہیں. یہ جو پی ٹی آئی کے رہنما چودھری سرور کا بیٹا الیکشن آ رہا تھا, تم دیکھو کہ وہاں پہ جو لیبر پارٹی اور اسکاٹش ڈیموکریٹ پارٹی تھی, وہ آپس میں ان کی ڈویژن پی ٹی آئی اور نون لیگ کی ہو گئی ہوئی تھی. اچھا ہاں, اسی لیے تو وہ آ رہے تھے. ہائے ہائے ہائے, ایسی خوفناک مسالے موجود ہیں میرے پاس, تو میں تمہیں کیا بتاؤں. ادھر مانچسٹر میں ایک دفعہ ایک شو تھا, ہم لوگ ادھر گئے ہوئے, ایمان سے پولیس والوں نے یہ کہا کہ بند کر دیا, شو نہیں ہونے دیا, کہ یہاں پہ جی کچھ چند دن پہلے ایک سیاسی اجتماع تھا, وہاں پہ ایسی ہلڑ بازی اور اتنی بدتمیزی اور ایسی بد انتظامی کا معیارہ کیا گیا کہ پابندی لگا دی ہے پولیس نے کہ یہاں پہ کوئی پاکستانی شو نہیں ہوگا, دوڑ جو. اچھا تمہیں ایک اور بات بتاؤں, ہمارے اکثر بھائیوں کو اس بات کا ادراک نہیں ہے, احساس نہیں ہے کہ عرب ملکوں میں جہاں پر ان کی اپنی سیاست کی اجازت نہیں ہے, آپ اپنی سیاسی جماعتوں کا گند وہاں لے جاتے ہیں, لڑائیاں وہاں لے جاتے ہیں, وہ آپ کو کیسے الاؤ کرتے ہیں؟ وہاں پر ہر سال 2 سال کے بعد کسی نہ کسی جگہ پہ ہوٹل میں ضرور کاروائی ہوتی ہے, 20 کی تعداد میں کارکن دھر لیے جاتے ہیں, لیکن وہ پھر وہی ہوتا ہے, اتنا شوق ہے ہمیں سیاست کا, اتنا شوق ہے ہمیں سیاست کا. سچی بات بتاؤں, میری اپنی ذاتی رائے یہ ہے کہ پوری دنیا میں پولیٹیکلی, یعنی اگر پولیٹیسائزڈ سوسائٹی ہے نا سب سے زیادہ, وہ پاکستان اور بنگلہ دیش ہے. ہندوستان بھی اتنی نہیں ہے. باقاعدہ ہر وقت ہم نے تلواریں سوتی ہوتی ہے, مطلب ایک بندہ پی ٹی آئی کا, ایک بندہ نون لیگ کا. اچھا پھر سب سے بڑا جو المیہ ہے ہمارا کہ یہی جو دلوں کی نفرت ہے, یہی جو ڈویژن ہے, یہ صرف باہر آپ شاہراہوں پر نظر نہیں آتی, یہ صرف انگلینڈ, دبئی, سعودیہ, امریکہ, نیو یارک, وہاں پر نظر نہیں آتی. آپ کو یہ جو نفرت ہے یہ دلوں سے اور سڑکوں سے نکل کر پھر انٹرنیٹ پہ نظر آتی.
इंटरनेट पर जो गालम गलोच हो रही होती है तो जाहिर अब क्या सोशल मीडिया पे जब आती है पूरी दुनिया आपका तमाशा देख रही होती है कि यार ये किस मिट्टी के बने हुए हर वक्त ही लड़ते रहते हैं, हर वक्त ही लड़ते रहते हैं। बिल्कुल बिल्कुल, ये सियासी रंग तो चलो एक पास है, सियासी जमातें तो चलो वहां पे भी तकसीम होके आमने सामने अपने अपने मुयारे कर रही होती हैं। मजहबी हवाले से यार ऐसे तकसीम हुए वो लोग हंसते हैं, हर जगह पे 2-2 3-3 ईदें, हर जगह पे 2-2 3-3 रोजे, अजीब हालत हुई है। वो उधर के लोग मन से हंसते हैं, वो कहते हैं यार तुसी की कर दे हो। एक मुसलमान कह रहा है कि आज रोया है, दूजा कह रहा है नहीं भाई जी आज तो ईद हो गई है। तुम्हें अपने मजहब के हवाले से भी इतबार नहीं अपने आप। अच्छा फिर एक और मसला तुम देखो कि जब भी रूलिंग पार्टी होती है, प्राइम मिनिस्टर साहब वहां पे जाते हैं, उन दिनों में जिसकी जमात बरसर इक़्तिदार होती है उन दिनों में वहां की वो सियासी जमात जो है सबसे तगड़ी होती है, और उस सियासी जमात का जो सरबराह होता है उस मुल्क का, वहां का जो सफीर होता है पाकिस्तान का, वो उसका गुलाम बन के रहता है, उसके आगे हाथ बांधे। जनाब ये नून लीग का सदर है, जनाब ये पीपल्स पार्टी का सदर है, ये इसका अगर कहा ना माना तो मेरी छुट्टी हो जाएगी। हाँ जी, हुक्मरान इधर आएंगे तो इसने ही मेरी रिपोर्ट देनी, मेरी रिपोर्ट देनी, मेरी कारकर्दगी पे तो लानत पाओ ना, ये जो कह देगा उस हवाले से मेरी नौकरी पक्की हो। अच्छा और फिर हमारे इतने पैटी इंटरेस्ट है, इतने छोटे छोटे मफादात है हमारे। इंटरेस्ट है पेटी। अच्छा वो एक पेटी खाने वाले भी होते हैं, कमोबेश वैसी चीज ये पैटी इंटरेस्ट यार, ये साथ कैचअप मंगा ले। छोड़ो यार पैटी इंटरेस्ट है ले। अच्छा तो ये देखो मैं बता रहा था कि बाज़ दफा तो ये होता है हमारे जो हुक्मरान हैं वो ये सोचते हैं कि जब हम अपोजिशन में होंगे और बाहर जाएंगे, फ्रांस जाएंगे, सऊदीया जाएंगे, तो क़याम किसके घर करेंगे, इसलिए भी वो वहां पे अपने पॉलिटिकल यूनिट्स बनाए रखते हैं कि मेजबानी के फराइज वो ही अदा करेंगे हमेशा। हाँ जी, फिर जब उनके अपनी जमातें जो है ना इधर बरसर इक़्तिदार जब आ जाती हैं तो वो बहुत सारे फायदे उठाते हैं, उधर से फोन कर करके अपने यारों दोस्तों को, अफसरों को लगवाते हैं, अपने यारों दोस्तों की तरक्कियां कराते हैं, बड़ा उनका टैका होता है। फिर उधर बैठ के तो होटलों शोटलों पे बैठकों में बैठ के तो एक दूसरे पे रोब डाल रहे होते हैं, ये फलाने सूबे गवर्नर ही लगा, तेनर ये थे तेरे भरा को ले आया, 3 शर्टा मैं लैके दी है, मैनू कहता मेरे मुंडे दी भी लै दे। ਉਹਦੇ ਕੋਈ ਕੰਮ ਹੈ ਤਾਂ ਹੁਕਮ ਕਰ, ਆਰਡਰ ਲਾ ਭਾਈ ਜੀ ਅਸੀਂ ਕੋਈ 25 ਪਾਉਂਡ ਵਾਲੀ ਸ਼ਰਟ ਤੇ ਨਹੀਂ ਲੈ ਕੇ ਦਿੱਤੀ, ਅਸੀਂ ਅੱਲਾ ਦੀ ਰਹਿਮਤ ਨਾਲ 85 ਪਾਉਂਡ ਦੀ ਸ਼ਰਟ ਲੈ ਕੇ ਦਿੱਤੀ। ਤੇ ਤੂੰ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਕਹੇਗਾ ਉਹ ਕਿੰਨੇ ਦਾ ਹੋਏਗਾ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ 100 ਲੱਖ ਪਾਉਂਡ ਦਾ ਹੋਏਗਾ, ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਹੀ ਨਹੀਂ। 85 ਪਾਉਂਡ ਦੀ ਸ਼ਰਟ 100 ਲੱਖ ਪਾਉਂਡ ਦਾ ਕੰਮ, ਮਸਲਾ ਹੀ ਕੋਈ। ਬਿਲਕੁਲ ਕਰੇਗਾ क्यों नहीं यार, अगली बार आके किथे रहना सू। नाज़रीन यहाँ में लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। 2-3 साल गुजरते हैं ब्याह को तो जीला पां लगना जरूरी है। पार्टी बनैन पहन के बेचारा लुकर पे खड़ा होता है, सराने में सिर रख के एक पासे वाल खड़े हुए होते हैं, दूसरे पासे बैठे होते हैं और बता रहा होता है कि मेरे ब्याह दियां देगा इत्थे पकी हैं। यार जुनैद, याद माजी में मैं याद कर रहा था आज कि दिन कितना लंबा होता था, घड़ी कितनी बड़ी होती थी, कितना टाइम होता था इंसान के पास। आहिस्ता आहिस्ता हमारी घड़ियां छोटी छोटी हो गई हैं, दिन ही इतना को रह गया, पता ही नहीं चलता कि किस वक्त खत्म हो गया। और ना ही हमारे पास अब इतना टाइम है कि हम अपनी किसी खुशी को अच्छे तरीके से एंजॉय कर सकें या किसी गमी में किसी दूसरे के साथ बैठ के तो कोई शराकत कर सके, उसके साथ गम बांट सके। बहुत ही छोटा दिन हो गया हुआ है। मैं एक दोस्त के वालिद साहब फौत हो गए, वहां गया हुआ था, तो मेरा ख्याल है कुछ दूर ही उन्होंने जनाजा लेके जाना था, वो पैदल नहीं गए, उन्होंने बाहर गली से निकाला है, वो रखा है गाड़ी के ऊपर और वहां ले गए। और मैं सोच रहा था कि यार बिल्कुल ही वक्त नहीं रहा लोगों के पास कि हम इस तरह के जो मौके हैं जो जहाँ पे थोड़ा बहुत तो ख्याल करना चाहिए, वक्त निकालना चाहिए, उसमें भी हम वक्त नहीं निकालते। अब तो जनाजा नहीं लोग उठा के दूर तक लेके जाते। तो एक वक्त ऐसा मैंने देखा हुआ जनाजा तो किधरे रह गया, बारात पैदल जाया करती थी कितनी दूर, और रास्ते में वो शुक्ल लगना, पैसे फेंक रहे हैं, लाल थैला होता था कपड़े का जिसमें छुआरे, और लाल थैले में पान करा के ना पैसों का
काफी सारे पैसे, वो 8-10 हजार रुपए के छोटे छोटे तेले चुवानियां लेके वो उन्होंने भरी होती थी, और उसमें से ऐसे पकड़ पकड़ के तो फेंक रहे होते थे, और बच्चे डांगियां मार रहे होते थे बेचारे पैसे लूटने के लिए। वो एक बकायदा बड़ा शुक्र लगता था, और बड़ी खुशी सामने नजर आती थी कि यार सारे ही बड़े खुश हैं। उसमें मामे, चाचे, ताए, फुफ्फड़, खालू सब ये हिस्सा ले रहे होते थे, पैसे फेंक रहे हैं, और पूरे रास्ते खुशी मनाते थे, लुडियां डाल रहे हैं, और घोड़े पे बैठ के कई दफा लाड़ा गिर भी जाता था घोड़े से, वो बड़ा शुक्र लगता था। या पीछे अगर जो शरबाला होता है ना, शरबाला कहते हैं, उसको घोड़े के पीछे बिठा दिया लाड़े के पास। वो यार छोटा बच्चा होता था, वो घोड़े पे बैठ के ऊंची ऊंची रो रहा है, रो रो के उसका बुरा हाल हुआ हुआ बेचारे का। कोई उसको नहीं है पता कि मुझे बारात में शरबाला बनाया, उसे ये स्यापा पड़ा हुआ कि मुझे घोड़े पे बिठा दिया, कहीं घोड़ा ही ना मुझे नीचे फेंक दे। अब तो बिल्कुल टाइम ही नहीं है। शादी वाले घर, आप शादी वाले दिन जाए ना, तो वो 2-3 बंदे घर के जी बैठे होते हैं, वो कहते हैं ओके बस शादी हाल जाना है, वही लोग पहुंचेंगे, ऐसे ही है, बाकी ऐसे वही लोग आते हैं, वहीं आके वो छोटे से एरिए में बेचारे जितना को होता है एक दूसरे को कोणियां मार के नच नुच के अंदर जाके फटाफट पढ़ाओ यार, नकाह पढ़ाओ जल्दी नाल, फिर शबाज शरीफ दे बंदे ना आ जान फटाफट ब्याह करके तो छेती छेती लेके निकल जाते हैं। वो तो लगता है कि 4 मिनट इधर लाड़ा बैठा तो शायद बल होश हो जाएगा, इतनी तेजी बहा रहे होते। और दूसरी तरफ दुल्हन के पास रोने का ही टाइम नहीं। वरना अमान से मुझे याद है हमारी फूफियों के ब्याह जब हुए थे तो 7-8 घंटे लगा के सारे टब्बर ने उनको तैयार करना, और जब जाने की बारी आनी तो रो रो के फूफी डैन बन जाती थी, सुर में लटक के नीचे को आए हुए हैं, सुर्खी को इधर को जा रही है, कोई इधर को, रो रो के बुरे हाल इसके हुए हुए हैं, उसकी पलकें बेचारी की सूजी हुई हैं रो रो के। अच्छा, पहले जमाने में तो जब दुल्हन को तैयार करते थे तो मैंने सुना है कि वहां पे घर की जो खवातीन है वो घर में ही तैयार करती थी। हाँ, मैं तुम्हें खुद बता रहा हूँ, मैंने देखा हुआ है 10-12 जनानियां उसको बेचारी को लगी होती थी, किसी ने इधर को काटा बा दिया, किसी ने इधर को पेंसिल फेर दिया, कोई पीछे से कर रही नहीं उतर पूछना वड्डियां करती नहीं, बड़ा रौला पड़ा होता था उधर। और आजकल का दौर देख लें, आप पार्लर में जाते हैं, लाखों रुपया देते हैं, तो रोना कैसे आएगा दुल्हन को, उसका तो मेकअप खराब हो जाएगा। रोने लगे भी तो पीछे से सहेली कोनी कट मारती है, कल कार 13,000 रुपए का एक कांसू पड़ेगा तुम्हें। यार दुल्हन तो कही रहे कि अब तो दूल्हे पार्लर में तैयार होते हैं। हाँ जी, ऐसे ऐसे तैयार। मैं कहता हूँ महल्ले में जिसका नाम जीला कह होता है ना, ब्याह वाले दिन वो शशि कपूर लग रहा होता है, और 2 दिन गुजरते हैं तो फिर जीला कह बल्कि 2-3 साल गुजरते हैं ब्याह को तो जीला पां लगना शुरू हो जाता। पार्टी बनैन पहन के बेचारा लुकर में खड़ा होता है, सराने में सिर रख के, एक पासे वाल खड़े हुए होते हैं, दूसरे पासे बैठे होते हैं, और बता रहा होता है कि मेरे ब्याह दी देगा इत्थे पकीयां। इत्थे यरदा पे आई, इधर बिरयानी दी डेग सी, आ कोल ही कोरमा पकन दिया ही, सारे कोले खिल रहे हैं। याद ही जो बड़ा फुफड़ लंघिया ਉਹਦੇ पैर थले कोला आया तो गाला कढ़न लग पिया ही गंदियां। बहुत शुक्र लगा है, बहुत शुक्र। यहाँ में एक छोटा सा वक्फा हमारे साथ रहिएगा। जुनैद साहब बाद में ये कर रहे थे, सारी गल में तो भुला देती नाम तेरा सियासत ना की दल शक्ल अपनी वेख दो, ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਬੰਦੇ ਦੇ ਕਿਸੇ ਦੇ ਮਾਮੂ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। नाज़रीन, मुस्लिम लीग के मुख्तलिफ धड़ों में इत्तेहाद और सियासी सूरत हाल पर बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं काफ लीग के सदर मोहतरम जनाब चौधरी शुजात। अस्सलाम वालेकुम चौधरी साहब। अल्लाह का शुक्र। और नाज़रीन, उनके साथ आज खास तौर पर तशरीफ लाए हैं उनके दरीना रफीक मोहतरम जनाब सूफी। खास तौर पे नहीं आया जी, तो मैं आ रहा था तो मैंने कहता चलो मैं भी उधर उतर जाऊंगा तो अगे चला जाऊंगा, तो अंदर भी आ गया। आजा बह जा, हूँ आ चुके हैं तो बह जा। नहीं चौधरी साहब, अब बैठने का वक्त नहीं है। आजा बह जा, फिर गल कर लेंगे। ऐसे तो इंटरव्यू का वक्त है तो बह के देईदा, दौड़ के तो नहीं देईदा। क्यों जी, बैठने का वक्त क्यों नहीं है सूफी साहब? मैं चाहता हूँ कि काफ लीग दोबारा अपने पाँव पे खड़ी हो जाए। खड़े होके खड़ी करनी है
بھائی تھے رام فضول اپنی ایفیشنسی بخا رہے ہیں. اچھا حالانکہ کدی کدھر ایک جگہ کسی دے کھلارو دے کھلوندا نہیں. عید تے بکرے لے سن اچھا تے میں یار لے جنی دیر تک باہر بجے نے تے انہاں دے کول کھلو انہیں اندر کر لیں گے تے پھر ٹر جان تے تھوڑی دیر بعد ہی اندر آ کے بہ گیا. اور میں باہر گیا تے بکرے ہی کوئی نہیں. میں کہا صوفی کتنے جاندے جی وہ اندر ہے. اور میں اندر آ گیا نام مرادہ اندر آ گیا باہروں کو بکرے کھول کے لے گئے. کہتے ہیں جی وہ تو میرے سامنے ہی کوئی کھول کے لے گیا تھی. پھر میں اندر آ کے بہ گیا. یہ کیا واقعہ ہے؟ جی پستول تھا ان کے پاس. وہ میں نے سوچا کہ بکروں نے قربان تو ہونا ہے, یا ہم کر لیں یا وہ کر لیں. وہ بھی کر لیں گے تو ثواب تو ہمیں ملنا جی, بکرے تو ہمارے ہی ہیں. بس پھر جنید صاحب پچھلی عید تے سانو صرف ثواب ہی ہویا. کلیجی چور نہیں بھن کے کھدی. اور سارا دن پھر عید دی رات تک چور لبدا رہے. اچھا اور میں چل ہوں آرام نال لب لیں گے, عید لنگے کدے. کہندے جی اج ہی لبنا ہے نہیں تو کلیجی مک جانی. اچھا جوزف, یہ جو مسلم لیگ کے مختلف دھڑوں کو دوبارہ اکٹھا کرنے کی آپ کوششیں کر رہے ہیں, یہ نتیجہ خیز ثابت ہوں گی؟ تہاڈا کی خیال ہے؟ مجھے تو نہیں لگتا. اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہم نے جب بھی کوشش کی ہے ہم نے مسلم لیگ کو یکجا کر لیا ہے. اور اس دفعہ بھی ہم مسلم لیگ کو انشاءاللہ اکٹھا کر لیں گے. جی کیونکہ اس وقت جنید صاحب ہر شخص جو ہے وہ حکومت سے اکتایا ہوا ہے. اور یہ جو نون لیگ ہے یہ مسلم لیگ سے ان کا دور دور تعلق نہیں ہے, ان کا صرف اقتدار سے تعلق ہے. یہ لوگ جب اقتدار پہ بیٹھ جاتے ہیں تو پھر اپنے آپ کو ہی عقل گل سمجھنا شروع ہو جاتا ہے. جوزف, ابھی تک آپ نے جن لوگوں کو فوکس کیا ہے وہ صرف نون لیگ کے ناراض ارکان ہیں. آپ نے مختلف جو مسلم لیگ کے دھڑے ہیں ان کو تو قریب لانے کی کوئی کوشش نہیں کی. نہیں بالکل, میں نے پیر پگاڑا صاحب سے بھی رابطہ کیا. اس کے بعد میں غوث علی شاہ صاحب سے میٹنگ کی. ہاں بالکل. اب دیکھو نا, اب صرف یہی دیکھتے رہے کہ غوث علی شاہ صاحب ان کے ساتھ ناراض ہیں تو اس لیے ان سے ملے ہی کوئی نہ. غوث علی شاہ صاحب ادھر بڑے بڑے بیچارے باسی ہو جائیں. تو ایسے جو لوگ ہیں یہ باقاعدہ سرمایہ ہے سیاست کا. اچھا تو یہ اصولوں پر قائم رہنے والے لوگ ہیں, اس لیے کہ نون لیگ سے ناراض ہے. نون لیگ سے ناراض یہ اپنے اصولوں کی وجہ سے ہوئے. اچھا پھر یہ ذوالفقار کھوسا صاحب جو ہیں, جی جی بالکل, کھوسا صاحب کو اج دے نہیں نا. تسی یقین منو کہ ادوں پہلا گولے والا انجن اتنے آیا سی جدوں پہلی بار الیکشن لڑے سن. اتنے پرانے بندے نے, ان کو بھی انہوں نے ناراض کر دیا یہ شریف برادران نے. اصل میں نون لیگ, ایک منٹ یار میری گل پوری ہو رہی ہے. چوری صاحب نون سے ناراض ہی بنتا ہے. اور ٹھہر جائے گل کرن دی کوئی عقل ہونی چاہیے. تو جنید صاحب بعد میں یہ کر رہے تھے ساری گل میں تو بلا دیتی نام تیرا سیاست نہ کی تعلق ہے. شکل اپنی ویخ دو یہو جہ بندے کسی دے ماموں ہوندے نے یا کسی دربار دے باہر مندریاں والا صندوق لا کے بیٹھے. صاحب آپ کے صوفی صاحب اس قدر خوبصورت, اس قدر خوبرو, مہربانی. آپ مذاق کر رہے ہیں. دیکھیں ایسے لوگوں کے بارے میں اکثر یہ کہا جاتا ہے کہ ارلی 70s میں ضرور دبئی گئے ہوتے ہیں. اور پوری گل دے سنا پھر دبئی جو پھڑے بھی جاندے نے کیونکہ بیگ چوں تماکو نکل آندا ہے. اور 2-2.5 سال اس گلوں جیل چ بیچارے رہندے نے کہ عربی نو سمجھ نہیں آندی کہ ہے کی ہے. پھر 2.5 سال بعد کولوں کوئی دسدا کہ بھائی جی یہ تماکو دی گوتے پھر وہ چھڑ دینا. پھر یہو جے بندے باہر نہیں آندے. آدھے بھائی جی ہوں میری باہر تو زیادہ جیل دے اندر واقفیت ہو گئی. پھر کہتے ہیں جی بیڑیاں میریاں بھاویں نہ کھولو مینوں جیل دی کنٹین دا ٹھیکہ دے دیو. کنٹین دا ٹھیکہ لے لیندے نے. پھر ہر قیدی کولوں بےعزت آ ہوندے نے کہ بیڑیاں پئیاں ہوندیاں نے تے چاہ لیٹ پہنچاندے. یہ تو آپ کی ان سے دیرینہ محبت ہے جو آپ مذاق کر رہے ہیں ان کے ساتھ. نہیں تو تسی ایویں کور کرن دے ہو, میں انہوں بےعزت کرن دے. آپ چاہتے ہیں جیسے لوگ نون لیگ سے ناراض ہے میں کاف لیگ سے ہو جاؤں.
نہیں پتر مینوں پتا تو ناراضگی میرا سب تو پرانا ساتھی ہے. مینوں 2-3 باری میں کیا بھی ہے کہ دے چھڈاں کسے نوں پانڈے لے لواں مگر نہیں کوئی لیندا ہی نہیں. ناظرین یہاں میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے. میں نے کہا یار اگر تم 99 حلقے کا بینر سپوز ہمیں لے دیتے ہو تو ہمیں 99 حلقے میں کوئی کینڈیڈیٹ نہیں ملتا تو بینر تو ضائع ہو گیا. کہتے ہیں جی چلو 2 آپشن ہون گیا, 99 چ نہیں ملے گا تے 66 چ لے لینا, اسی بینر پوٹھا کر کے لاواں گے تے 99 دا 66 بن جائے گا. اچھا جو صاحب آگے کیا پلاننگ ہے؟ بلدیاتی الیکشن سر پہ ہیں جی, اسی لیے تو سر پہ درد شروع ہو گئی ہے. بہت وقت پڑا ہوا ہے. کیوں بندے نہیں مل رہے کھڑے کرنے کے لیے؟ بندے کیوں نہیں مل رہے؟ بندے کی وجہ سے سر میں درد شروع ہو گئی. چودھری صاحب نے جناب مجھے آرڈر لگا دیا کہ صوفی پھرکی کی طرح لاہور میں گھوم جاؤ. اور سر میں کیا تھی کہ پورے لاہور چ گھوم جا تے لاہور چ کو تھاں تے کھلو کے تے گھومدا رہے. وہ سٹارٹ لیا تھا میں نے, گھوما پورے لاہور میں ہی ہوں. سر بندے اکٹھے کر لیے میں نے 20-25 بندے کھڑے کرنے کے لیے. نہیں سر, بینر لکھنے کے لیے. 5 بندے اکٹھے کیتے تو منیا بھی جو ایک بھی نہیں. کیا کر رہے ہیں جناب چودھری صاحب؟ مانے کیوں نہیں جناب, 2-3 مانے ہیں, لیکن وہ کہتے ہیں جی کہ یہ ہمارا سیزن خراب ہو جائے گا, کینڈیڈیٹ آپ کو کوئی ملنا نہیں, ہم باؤنڈ نہیں ہونا چاہتے آپ کے. یہ کیا معاملہ میں یار کینڈیڈیٹ کیوں نہیں ملنے, تو شروع تو کرو. انشاءاللہ کینڈیڈیٹ بھی ملیں گے, آگے سے مشورے دینے شروع ہو جاتے. دیکھو نا سیاست سے ہونا ہر چھاپے والا بھی کرن دے. کیا مشورے دیں گے پینٹرز نے آپ کو؟ کہتے ہیں جی نویں بینر ضرور آپ نے لکھوانے ہیں, نون لیگ دا جڑا کینڈیڈیٹ بہ جائے گا وہ دے بینر تسی لے لینا. کیا کہہ رہے ہیں پروگرام؟ کیا بات ہے جیسا میں کہ یار وہ بینر لے کے پھر اس نا دا بندہ کتھوں لبدے پھراں گے. کہتے ہیں جی مل جائے گا جناب, اگر چوری ذوالفقار کھلوتا ہے تو چوری ذوالفقار ہی تسی بھی کھلار لینا. تو میں کہ یار وہ دے نون لیگ لکھیا ہوئے گا. کہتے ہیں نہیں جی نون دے ایک دندے والا اسی گول ڈنڈی کر کے تے کاف کر دیں گے تے اتے 2 نقطے ہی پانے نا, تے سانو تسی 50 روپے فی بینر دے دینا. اچھا میں نے کہا 50 کس بات کے؟ کہتے جی 30 ڈنڈی بنان دے تے 10 روپے 2 نقطیاں دے. میں کہا پھر تو 40 روپے لے تو 50 کیوں لین دے؟ کہتے جی کیوں؟ اور میں نے کہا تو ڈنڈی گول کرن دے چلو 30 لا لے, اتے نقطے دا 10 روپے لے تے ایک نقطہ جڑا نون دے ڈھیڑ چ پے وہ چک کے اتنے رکھ دے. اگوں ایسا سیاسی گفتگو شروع کر دیتی, کہندا جی نون دے ڈھیڑ چ گئی کوئی چیز باہر نہیں کڈی جا سکتی. تو یہ بس ایک تھوڑا سا سیابہ بڑا ہوا ہے. انشاءاللہ یہ تو ممکن نہیں ہے نا کہ آپ نون لیگ کے مختلف حلقوں میں لگے ہوئے بینرز اٹھا کے بلکہ چوری کر کے آپ خود لگا لیں. نہیں چوری نہیں, جیڑا بیٹھ گیا کینڈیڈیٹ وہ دے بینر تے پھر ایکسپائر ہی ہو گئے نا جی. وہ کہندا سی کہ وہ لے لواں گے. عجیب بات ہے. چلے آپ نے اسی نام کا بندہ بھی تلاش کر کے بینر کو یوٹیلائز کرنے کے لیے کھڑا کر لیا, لیکن اس کا حلقہ نمبر کچھ اور, یہاں پہ آپ کا حلقہ نمبر کچھ اور. یہی میں نے کہا یار اگر تم 99 حلقے کا بینر سپوز ہمیں لے دیتے ہو تو ہمیں 99 حلقے میں کوئی کینڈیڈیٹ نہیں ملتا تو بینر تو ضائع ہو گیا. کہتے جی چلو 2 آپشن ہون گیا, 99 چ نہیں ملے گا تے 66 چ لے لینا, اسی بینر پوٹھا کر کے لاواں گے تے 99 دا 66 بن جائے گا. جو اوپر لکھا ہوگا نہ بکنے والا نہ جھکنے والا, وہ سارا کچھ کیا ہے جی. اگو بحث کر دینے, میں کہا یار حلقہ تو 99 دا 66 کر لیں گا بینر پوٹھا کر کے تے نام بھی پوٹھا ہو جائے گا. تے کہندے چوری صاحب خرچہ نہ کرو, تے 2 بندے کھلارو, جدوں پہلے نا سدھا پڑھ لینا تے جدوں نا پڑھ لین حلقہ پڑھن لگن تے فٹافٹ انہوں پوٹھا کر دینا. اور میں کہا یار اس طرح تے نہیں ہوندا. کہندے جی چلو پھر 2 بندے نہ سی, ایک بندہ ہی کھلار لو, انہوں تھلے شیشہ دے کے کھلارو.
ਜਿਹੜਾ ਬੈਨਰ ਪੜਿਆ ਉਹਨੂੰ ਕਹੋ ਜੀ ਨਾ बैनर तो पढ़ो तो हल्का शीशे जो पढ़ो। वैसे मुझे ये कोई प्रैक्टिकल सोल्यूशन नहीं लग रहा। हाँ यार यही बात उसे मैंने की है। आगे से मुझे कहता है कि जो साहब फिर आप ऐसे करें, आप हल्का 111 जो है ना जी वो बैनर आप ले लें, उन्होंने सीधा करो तो 111, पुठा करो तो 111, या सिर्फ हल्का 11 दे बैनर ले लो, वो भी सीधे पुठे कुछ ही नहीं। वो हल्का 11 तो बड़े शम की तरह। बल्कि बेवकूफ जी आंदे जी हल्का 11 ਦਾ ਲਵੋਗੇ बैनर ਤੇ ਉਹਦੇ 'ਚ ਵੀ ਦੋ ਆਪਸ਼ਨ ਨੇ, ਉਹ ਹਲਕਾ 2 ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਤੇ ਹਲਕਾ 11 ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਸ਼ੇਰ ਤੇ ਸੁਣਿਆ ਹੀ ਹੋਇਆ ਕਿ ਇੱਕ ਇੱਕ ਤੇ 2 11। ये बैनर खासे कॉम्प्लिकेटेड है, इसके लिए आपको इतने वोटर और इतने सपोर्टर नहीं है जितने आपको लोग बैनर समझाने के लिए चाहिए। जुनेद साहब, चौधरी साहब तो ऐसे परेशान हो रहे हैं कि 4 बैनर तो लिखे भी गए हैं। अच्छा यार मेरे लिए गए ना, बाकी लोगों का भी तो सोचना है। जो सब आप बलदियाती इलेक्शन लड़ेंगे, एडा जोर दे के कदली पूछन दे, मैं नहीं लड़ रहा इलेक्शन। मैंने इसलिए बैनर शैनर अपने लगवाए हैं कि उन्होंने देख के जरा लोग फिर टिकटा लैन आएंगे। जैसे वैगन खाली होए ना जी तो कंडक्टर ते ड्राइवर आप ही विच बह जाते हैं कि चलो उन्होंने वेख के तो फिर सवारियां आनियां शुरू हो जाती। वैसे भी जुनैद साहब ये जो बल्दियाती इलेक्शन होते हैं ये जमहूरियत की नर्सरी होती है। क्या बात, ये यहाँ से ही फिर ऊपर को जाते हैं लोग। तो अल्लाह के फजल से ये हमने बल्दियाती इलेक्शन ही लड़े हुए हैं और फिर प्राइम मिनिस्टर तक गए। वाह जी वाह, क्या बात है। वाह जी वाह, तुसी दिलों नहीं किया वैसे।